औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुन ली वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्सा व फ़ी कुल्ली साआ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलाम वालेकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने इल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ इमामुल मुंतज़र से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म बयान करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराह कुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulauliya.com से फ्री इंस्टॉल कर सकते हैं। क्या इमाम ज़माना वारिस अंबिया हैं? इमाम ज़माना का खरूज कब होगा? क्या ज़ुहूर इमाम क़यामत सुग़रा है? इमाम ज़माना के हकीकी मुंतज़रीन कौन हैं? ज़माना फ़ितरत क्या है? इमाम कायम वारिस अंबिया हैं। इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खुदा की कसम गोया मैं देख रहा हूँ कि इमाम कायम अपनी पुश्त हजर अस्वद से लगाए हुए खड़े हैं और लोगों को अल्लाह के हक़ का वास्ता देते हैं और कहते हैं, ए लोगों, जो शख्स मुझसे अल्लाह के मुतालिक बहस करेगा तो मैं साबित करूँगा कि मैं अल्लाह का तमाम लोगों में सबसे ज़्यादा हक़दार हूँ। ए लोगों, जो शख्स मुझसे हज़रत आदम के बारे में बहस करेगा तो मैं साबित करूँगा कि मैं आदम का तमाम लोगों में सबसे ज़्यादा हक़दार हूँ। ए लोगों, जो शख्स मुझसे हज़रत नूह के बारे में बहस करेगा तो मैं साबित करूँगा कि मैं हज़रत नूह का तमाम लोगों में सबसे ज़्यादा हक़दार हूँ। ए लोगों, जो शख्स मुझसे हज़रत इब्राहीम के बारे में बहस करेगा तो मैं साबित करूँगा कि मैं हज़रत इब्राहीम का तमाम लोगों में सबसे ज़्यादा हक़दार हूँ। ए लोगों, जो शख्स मुझसे हज़रत मूसा के बारे में बहस करेगा तो मैं साबित करूँगा कि मैं हज़रत मूसा का तमाम लोगों में सबसे ज़्यादा हक़दार हूँ। ए लोगों, जो शख्स मुझसे हज़रत ईसा के बारे में बहस करेगा तो मैं साबित करूँगा कि मैं हज़रत ईसा का तमाम लोगों में सबसे ज़्यादा हक़दार हूँ। ए लोगों, जो शख्स मुझसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बहस करेगा तो मैं साबित करूँगा कि मैं हज़रत मोहम्मद का तमाम लोगों में सबसे ज़्यादा हक़दार हूँ। ए लोगों, जो शख्स मुझसे अल्लाह की किताब कुरान मजीद के बारे में बहस करेगा तो मैं साबित करूँगा कि मैं अल्लाह की किताब का तमाम लोगों में सबसे ज़्यादा हक़दार हूँ। इसके बाद आप मुकाम इब्राहीम के पास जाकर 2 रकअत नमाज अदा करेंगे और लोगों को अल्लाह के हक़ की कसम देंगे। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम अल-मुंतज़र हैं, यानी वो ज़ात के जिनका इंतज़ार किया जा रहा है। दोस्तों, इंतज़ार करने वालों और जिसका इंतज़ार किया जा रहा हो, इन दोनों के कुछ रूहानी और मानवी मफ़ाहीम होते हैं। मेरे अर्ज़ करने का मकसद यह है कि इंतज़ार करने वालों को हमेशा हालत इंतज़ार में रहना पड़ता है, क्योंकि जिसका इंतज़ार किया जाए वो मुंतज़रीन से गायब होता है। लेकिन इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की ग़ैबत हकीकी नहीं बल्कि एक साथ तक वक्फ़ है और इस साथ का इंतज़ार जमात मुंतज़रीन कर रही है। इसीलिए खालिक कायनात ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, सूरह आराफ की आयत 186 में, यसअलूनका अनिस्साअ अय्यान मरसाहा, यानी अस्साअ से मुराद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है। और ग़ैबत फ़ज़ल बिन शाहज़ान में मरवी है कि हज़रत इमाम हसन मुज्तबा ने अपने नाना रसूलुल्लाह से सवाल किया कि या जद्दा कायम आले मोहम्मद कब खरूज फरमाएंगे? फरमाया, ए हसन, बिल तहकीक के मिसाल इसकी मिसल क़यामत के है कि खुदावंद आलम ने इसका इल्म अहले आसमान और अहले ज़मीन से पोशीदा रखा है। ज़हूर नागहानी होगा और जिस तरह क़यामत अचानक कायम हो जाएगी। और काफ़ी में मरवी है कि फरमाया हज़रत ने तफसीर में इस आया शरीफा के हत्ता इज़ारा मा युअदून अम्मल अज़ाब अम्मस्साअ की मुराद ये मा युअदून से खरूज कायम है और वहीं जनाबे साथ हैं। बस जान लेंगे कि उस दिन उस पर खुदा की तरफ से इस मज़हर खुदाबंदी के हाथों से क्या कुछ नाजिल होगा और ज़हूर इस जनाब का क़यामत सुग़रा है, यानी इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ही वो साथ हैं कि जो क़यामत से कबल आएगी। इसीलिए आपका ज़हूर नागहानी है, यानी अचानक आने वाली साअत। यही वो साथ है कि जो हिजाब ग़ैबत से मोमिनीन के तवील इंतज़ार के बाद इस कायनात में आएगी, क्योंकि दौर ग़ैबत में पर्दा इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की ज़ात पर है, जिस वजह से आपको मुंतज़िर कहते हैं। और आपके अस्माए मुबारक में इसमें सात भी है। जब इज़्न इलाही होगा तो आपके ज़हूर को जिस इसमें मुबारक से पुकारा गया है उसको सात कहते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है
کہ انتظار کرنے والوں میں حقیقی منتظرین کون ہیں، کیونکہ امام منتظر کا وجود مقدس و پاک نور ہے کہ جس نے حقیقی اور جھوٹے انتظار کرنے والوں میں فرق کو قائم کر دینا ہے۔ یہ کیوں کر ممکن ہے کہ امام حق و عادل کی حکومت کا نفاذ ہو اور آپ کے قرب میں ایسے افراد ہوں جن کی روحانی و نفسی ترقی نہ ہوئی ہو، جبکہ امام زمانہ علیہ السلام کے بارے میں خالق کائنات قرآن پاک کی سورہ یونس آیت 102 میں ارشاد فرما رہا ہے، کیا یہ لوگ ویسے ہی دنوں کا انتظار کر رہے ہیں جیسے ان سے پہلے گزرنے والوں کے دن تھے؟ اے نبی فرما دیجئے تم انتظار کرو، میں تمہارے ساتھ منتظر ہوں۔ اس آیت کریمہ سے ثابت ہوا کہ اللہ رسول اللہ کو یہ فرما رہا ہے کہ تم لوگوں کے ساتھ انتظار کرنے والوں میں بھی شامل ہوں، یعنی انتظار امام وہ افضل عمل ہے کہ جس میں مومنین کے ساتھ اللہ بھی شامل ہے، اسی لیے اس میں منتظر جب سے ایکٹیویٹ ہوا ہے، امام پردہ غیبت میں تشریف فرما ہے، اور اس میں الساعۃ امام کے ظہور کا وہ وقت ہے کہ جب الساعۃ قیامت کی سب سے بڑی نشانی بن کر کل کائنات کے اوپر ناگہانی طور پر نازل ہو جائے، یعنی ایکٹیویٹ ہو جائے، اور اس میں منتظر کی صفت کو ڈی ایکٹیویٹ کر دے۔ میرے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک اللہ ہمارے ساتھ انتظار کر رہا ہے اور اس کا معنی و مفہوم الگ ہے، کیونکہ اللہ ہی کے حکم کے مطابق امام زمان علیہ السلام ظہور فرمائیں گے۔ زمانہ فطرت کے بعد ظہور۔ کلینی نے محمد بن یحییٰ سے، انہوں نے احمد بن ادریس سے، انہوں نے محمد بن احمد سے، انہوں نے جعفر بن قاسم سے، جعفر نے محمد بن ولید سے، ولید نے ولید بن عقبہ سے، ولید نے حارث بن زیاد سے، حارث نے شعیب بن ابی حمزہ سے روایت کی ہے۔ ان کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ میں حضرت ابو عبداللہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، فرزند رسول کیا آپ صاحب الامر ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ میں نے عرض کیا پھر آپ کے فرزند ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ میں نے پھر عرض کیا پھر آپ کے فرزند کے فرزند؟ آپ نے فرمایا وہ بھی نہیں۔ میں نے پھر عرض کیا تو پھر آپ کے فرزند کے فرزند کے فرزند؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ میں نے عرض کیا پھر کون؟ آپ نے فرمایا وہ جو زمین کو قسط و عدل سے اس طرح بھر دے گا جیسے اس سے پہلے وہ ظلم و جور سے بھری ہوگی۔ ائمہ طاہرین کے دور کو ایک عرصہ گزر جانے کے بعد وہ ظہور کرے گا جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زمانہ فطرت کے بعد مبعوث ہوئے تھے۔ سورہ توبہ کی آیت 33 میں اللہ ارشاد فرماتا ہے، وہ خدا وہ ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اپنے دین کو تمام ادیان پر غالب بنائے، چاہے مشرکین کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ ہو۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ ظالمین ہمارے نور کو خاموش کرنے کی سعی باطل کرتے ہیں، یعنی امام زمانہ علیہ السلام وہ ذات مقدس ہیں کہ جن کا نور حق روز آخر اللہ کی چاہت سے نقطہ کمال تک پہنچے گا، اور یہی ابلیس ملعون کو پتہ ہے، اسی لیے شیاطین اس نور کو بجھانے کے لیے ہر طرح کی کوششیں اور حربے کرنے میں مصروف ہیں۔ کیونکہ امام پاک نیمہ شعبان میں جب تشریف لائے تو جناب حکیمہ خاتون سے روایت نقل ہے کہ میں ان کو اپنے بھائی محسن ابن علی کے پاس لائی، پس حضرت نے ان کے روئے مبارک پر دست مبارک پھیرا اور فرمایا، کلام کر اے بقیت اللہ و بقیت انبیاء و خاتم الاولیاء، عزت الفقراء و نور الاتقاء۔ غیبت فضل بن شاہزان میں امام جعفر صادق علیہ السلام سے احوال قائم میں روایت ہے کہ آپ نے فرمایا، جب امام آخر الزمان تشریف لائیں گے تو دیوار کعبہ سے ٹیک لگا کر کھڑے ہوں گے اور حضرت کے پاس 313 آدمی کھڑے ہوں گے اور سب سے پہلے اس آیت کو تلاوت فرمائیں گے، بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین، یعنی بقیت اللہ تمہارے واسطے بہتر ہے اگر تم مومن ہو۔ پھر فرمائیں گے کہ میں ہوں بقیت اللہ اور حجت اللہ اور خلیفۃ اللہ۔ پس نہیں سلام کرے گا حضرت کو کوئی شخص مگر ان الفاظ سے، السلام علیکہ یا بقیت اللہ فی ارضہ۔ اس روایت سے ثابت ہوا کہ نور امام بقیت اللہ ہے کہ جس کے علاوہ ہر شے فانی ہے، اور زمین کی بقا آپ کی وجود رحمت سے قائم ہوگی اور عالمین پر نعمات اور برکتوں کا نزول اس ارض مقدس پر آپ کی نالین کے صدقے پہنچے گا، اس لیے کہ آپ اللہ کا وہ انتقام ہیں کہ جس کے بعد زمین کو بقا حاصل ہوگی۔